है वो सीखने को मिलती हैं, शुक्रिया अदा करते हैं अमीर अहले सुन्नत का। यकीनन ये दावत इस्लामी ना होती, अमीर अहले सुन्नत की मेहनत ना होती, न जाने हम आज कहाँ दुनिया में ठोकरें खा रहे होते। मदनी मुज़ाकरे में अमीर अहले सुन्नत से सवाल हुआ था कि सख्ती और शफ़क़त में कैसे बैलेंस रखा जाए, तो आपने फरमाया सख्ती तो बिल्कुल करनी ही नहीं, सिर्फ नरमी ही करनी है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम बच्चों को शफ़क़त से, नरमी से, मोहब्बत से पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। अमीर सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने जो मदनी मुज़ाकरे में तलबा किराम पर शफ़क़त के हवाले से हमारी ज़हन साज़ी फरमाई है, माशाअल्लाह इन मदनी फूलों पर अमल करने की इंशाअल्लाह ख़ुद भी कोशिश करेंगे और अपने मातहत तलबा किराम को भी इस पर अमल करवाएंगे। इसी तरह निगरान शूरा ने जो हुस्न अखलाक के हवाले से तरबियत फरमाई और इस पर भी हम इंशाअल्लाह अमल करेंगे और अपने मातहत इस्लामी भाइयों से भी अमल करवाएंगे। अमीर अहले सुन्नत ने जहाँ इदारों के अंदर जो है वो बच्चों को तालीम के हवाले से समझाया है कि बच्चों की तालीम का ख्याल रखा जाए, उसके साथ साथ जो है बच्चों को तंजीम सिखाई जाए, बच्चों को 12 दीनी कामों के हवाले से उनकी तरबियत की जाए ताकि ये बच्चे जो है वो आगे तंजीम का हिस्सा बने और दीनी कामों के अंदर जो है वो अपने आप को पेश करें। हफ्तावार इज्तिमा हो, मदनी मुज़ाकरा हो, काफ़िले हों, तो इन चीज़ों के अंदर भी बच्चे जो है वो अपने आप को पेश करें और इंशाअल्लाहुल करीम ये हमारे बच्चे हाफिज़ बनने के साथ साथ दावत इस्लामी के मुबल्लिग बनकर निकले। ये जो साबका हुफाज हैं 92 दिन 92 दिन के अंदर सबका इज्तिमा करना है, तो इंशाअल्लाह अभी हम जाके पीर साहब ने ये भी फरमाया था कि जो पहला इज्तिमा है ये अभी ज़ुल्हिज्जा के आखिर में किया जाए, तो इंशाअल्लाह अभी जाके हम यहाँ से सबसे पहले इसका जदवल बनाएंगे और इंशाअल्लाह ज़ुल्हिज्जा के अंदर साबका हुफाज का इज्तिमा करेंगे। तरबियती सेशन में आने के बाद हमारी नीयत ये बनी कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान में जाकर मज़ीद हम अपने मदारिस भी बनाएंगे। अल्लाह ने चाहा तो जैसे ही वक्त मिला, वक्त मुनासिब पर इंशाअल्लाह 12 दिन का और 1 माह का भी मदनी काफ़िला इंशाअल्लाह उसमें भी सफ़र करेंगे। इंशाअल्लाह हम ये नियत करते हैं कि जितने भी हमारे कारी ज़बान है ना, सबको इंशाअल्लाह इज्तिमाई मदनी मुज़ाकरे में शिरकत करवाएंगे। मदनी चैनल के नाज़रीन से गुजारिश है कि मदनी चैनल ख़ुद भी देखते रहिए और मदनी मुज़ाकरा ख़ुद भी देखते रहिए और अपने बच्चों को भी मदनी मुज़ाकरा देखने की तरकीब करें। पहली मरतबा मैं फ़ैज़ान मदीना में हाज़िर हुआ हूँ। सबसे बढ़ के मैंने अमीर अहले सुन्नत की सामने बैठ कर ज़ियारत की है। ऐसे था जैसे माहौल कि हम बाकी मदीने में बैठे हैं। बहुत ही इल्मी रूहानी शख्सियत अमीर अहले सुन्नत ने करम नवाज़ी फरमाई, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तरबियत फरमाई, जिसमें दीनी, अखलाकी, दुनियावी तमाम तर मामलात में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही रहनुमाई मिली। खुसूसन बच्चों की अखलाकी तरबियत हम किस अंदाज़ में कर सकते हैं, बच्चों की दुनियावी मतलब तरबियत हम किस अंदाज़ में कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे अंदाज़ में रहनुमाई मिली अल्हम्दुलिल्लाह। जब हम सल्फ़ सालिहीन की ज़िंदगी को देखते हैं तो हम सिर्फ किताबी शक्ल के अंदर देखते हैं, लेकिन अगर हम तस्वीरी शक्ल के अंदर अगर अपने सल्फ़ सालिहीन की, बुज़ुर्गान दीन की ज़िंदगी को देखना चाहेंगे तो मैं अपने नाज़रीन से ये कहूँगा कि एक बार लाजमी आप आलमी मदनी मरकज़ फ़ैज़ान मदीना तशरीफ़ लाएँ। इंशाअल्लाह आपको सबका सल्फ़ सालिहीन की जो गुज़री हुई ज़िंदगी है किताबी सूरत के अंदर तो आपने देखी होगी, इंशाअल्लाह तस्वीरी शक्ल के अंदर आपको अमीर अहले सुन्नत की तस्वीर के अंदर नज़र आएगी इंशाअल्लाह। अमीर अहले सुन्नत के मदनी मुज़ाकरों से ये सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि अक़ायद व आमाल की सलाह होती है और अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने जो बच्चों के हवाले से मदनी फूल इरशाद फरमाए हैं, एक हिकमत व अमली से माशाअल्लाह ये ज़बरदस्त ये सीखने का मौका मिला है। निगरान शुरा का दोपहर में बयान हुआ तो तलबा के हवाले से भी था और असातिज़ा के हवाले से भी था कि तलबा की ज़हन साज़ी किस तरह की जाए और किस तरह उनको पढ़ाया जाए और कौन कौन सी कुतुब का मुताला किया जाए कि जिससे हम तलबा को अच्छे अंदाज से तालीम दे सकें। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने बहुत कुछ सिखाया, हमें बहुत सारी सुन्नतें सिखाई, हमारी जो ज़िंदगी हैं उनमें इनकलाब लाने की कोशिश की अल्हम्दुलिल्लाह। अपने घर में मदनी चैनल ज़रूर चलाएँ, इससे इंशाअल्लाहुल करीम दीनी तरबियत भी होगी, दुनियावी तरबियत भी होगी, अखलाकी मामलात में भी अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह बेहतरीन रहनुमाई मिलेगी इंशाअल्लाह। आप आएँ, एक मरतबा फ़ैज़ान मदीना का विज़िट करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको यहाँ आकर एक मदीने की फ़ज़ा की इंशाअल्लाह वो ठंडक महसूस होगी। मदनी चैनल के नाजरीन और फ़ैज़ान मदीना मदनी मुज़ाकरे मौजूद आशिकान रसूल, अभी आपने सुने मुल्क भर से आए हुए आशिकान रसूल में से चंद आशिकान रसूल के तासुरात। अल्लाह पाक हमें कुरान करीम के नूर से मुनव्वर फरमाए। आइए चलते हैं शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की जानिब। मंगवा लो प्यार है उस्मान गनी का, अल्लाह हंसे क्या प्यार है उस्मान
غنی کا اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا گرمی پہ بازار ہے عثمان غنی کا گرمی پہ بازار ہے عثمان غنی کا اللہ خریدار ہے عثمان غنی کا اللہ خریدار ہے عثمان غنی کا رنگین وہ رخسار ہے عثمان غنی کا رنگین وہ رخسار گئے عثمان غنی کا بل بل گلے گلزار گئے عثمان غنی کا بل بل گلے گلزار گئے عثمان غنی کا سرکار سے پائیں گے مرادوں پہ مرادیں سرکار سے پائیں گے مرادوں پہ مرادیں دربار یہ دربار ہے عثمان غنی کا دربار یہ دربار ہے عثمان غنی کا اللہ غنی حد نہیں انعام عطا کی اللہ غنی حد نہیں انعام عطا کی وہ فیض پہ دربار گئے عثمان غنی کا وہ فیض پہ دربار گئے عثمان غنی کا علم و ادب کا سلسلہ مدنی مذاکرہ علم و ادب کا سلسلہ مدنی مذاکرہ عطار کی علمی ضیاء مدنی مذاکرہ دلچسپ دل کشا ملی تقدیر سے ہم کو صحابہ کی ثنا خوانی ملی تقدیر سے ہم کو صحابہ کی ثنا خوانی ملا ہے فیض عثمانی ملا ہے فیض عثمانی
الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ. 1447 سن ہجری کے ذوالحج شریف کی آج 18ویں شب کی مناسبت سے راج سیدنا عثمان غنی ذوالنورین جامع القرآن کا شب شہادت بھی آپ کی 18 کی نسبت سے زیاد درود و سلام پیج نمبر 5 سے فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 18. اللہ پاک کی خاطر آپس میں محبت رکھنے والے جب باہم یعنی آپس میں ملیں اور مصافحہ کریں یعنی ہاتھ ملیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں تو ان کے جدا ہونے سے پہلے دونوں کے اگلے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. پہلے تو یہ عرض کروں کہ جب میں حاضر ہوا تو کچھ حصہ بھائی کھڑے ہو گئے، بیان بھی جاری تھا. تو اس میں عرض یہ کہ جب کوئی عالم قرآن و حدیث کے بارے میں بیان کر رہا ہو، دین کے مسائل دین کے احکام بیان ہو رہے ہوں، تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ایسے موقع پر ادھر ادھر دیکھنے سے بھی منع فرمایا. نہ ٹیک لگائے، نہ بات کرے، نہ ادھر ادھر دیکھے، بلکہ یکسوئی کے ساتھ سننا ضروری ہے جو سننے کے لیے حاضر ہیں. اور یہ سمجھ میں یوں بھی آتا ہے کہ ورنہ غلط فہمی کا بھی چانس لیتا ہے. پھر ایک احترام کی بات بھی ہے. اب کوئی بیان کر رہا ہو اور سارے لوگ کھڑے ہو جائیں اور دوسرے کا استقبال اور نعرے، آپ بتائیے بیان کرنے والا بیچارہ کیا کرے گا؟ اس پر جو کیفیت ہوگی کہ یا زمین پھٹے میں سما جاؤں تو اتنی شرم آئے گی اس کو، یا بادل میں چلا جاؤں اٹھا لے کوئی مجھے. اب وہ بول بھی رہا ہے بیچارہ، نہ بولے جا رہا ہے، مجبور ہے کہ اس نے بیان تو اپنے جاری رکھنا ہے، لیکن اس کو جو کوفت ہوتی ہوگی، پریشانی ہوتی ہوگی، یہ وہی سمجھتا ہوگا یا آپ میں سے جس کو تجربہ ہو وہ سمجھتا ہوگا. تو اللہ کرے کہ یہ بھول آخری ہو. اب یہ ہمارے آپ بولنے کا عرف ہے، یہ عرف ہر عرف درست نہیں ہوتا. داڑھی منڈانے کا عرف ہے، یہ درست نہیں ہے. اتنی سی داڑھی رکھنے کا عرف ہے. نماز نہ پڑھنے کا عرف ہے، 2-3% نماز پڑھتے ہیں تو وہی عرف ہے. کوئی نماز پڑھتا ہی نہیں ہے، 2-3% پڑھتے ہیں تو کوئی جائز تھوڑی ہو جائے گا نماز ترک کرنا. 100% لوگ بھی نماز نہیں پڑھیں گے تب بھی نماز فرض ہی رہے گی، کوئی رعایت بھی نہیں ملے گی اس میں. اس لیے ہر عرف درست نہیں ہوتا. کون سا عرف درست ہوتا ہے کون سا نہیں ہوتا یہ علماء ہم کو بتائیں گے، ٹھیک ہے نا. اب بعض عرف ایسے ہوتا ہے کہ جو خود سمجھ میں بھی آ جاتے ہیں. روزہ نہ رکھنے پر بھی اب ایسا لگتا ہے عرف طرح کا ہو گیا ہے. پورے اللہ کے بعد ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پتہ ہی نہیں چلتا کہ رمضان لوگ دن میں کھا پی رہے ہوتے ہیں. کہ مسلمانوں کے ملک میں یہ حالت ہے. تو اس لیے وہ آئندہ خیال رکھیے گا، کھڑے نہ ہوا کریں. آپ کھڑے ہو جائیں گے، جن کو سننا ہے وہ کنفیوز ہو جائیں گے. ایک تعداد تھی بیٹھی ہوئی سن رہی تھی تو وہ بھی کنفیوز ہو گئے ہوں گے کہ کچھ کا کوئی تو نعرے تو برسات ہو تو نہیں. یار یہ موقع نہیں ہوتا. آپ تو امت کے رہنما ہیں، آپ کو تو آگے امت کی رہنمائی کرنی ہے. اس لیے احتیاط فرمایا کریں. میں کل پہلے دن بھی عرض کیا تھا کہ میں جب آؤں جاؤں کھڑے نہ ہوا کریں. آپ کو یاد ہو تو منع کیا تھا. بیٹھے رہیں گے، کھڑے ہوں گے تو رش بہت ہے،
विद सम बीस, फिर किसी को कोनी लगेगी, किसी को टांग लगेगी, और दिल आज़ारी, हक तलफी, तेरी जगह मेरी जगह, ये फिर बहस ये भी होती होगी, सब होता होगा। तब न जहाँ बैठे रहे। अगर आप चाहते हैं कि हम आएंगे तो आने वाला खुश हो जाएगा, तो मैं तो मना ही कर रहा हूँ ना, मुझे ये खुशी नहीं चाहिए, मुझे आप चाहिए। और इस हाल में चाहिए कि आप हमको सुने, दिल में उतारें, आगे इसको आगे बढ़ाएं, तो सुन्नतों की धूमें बचे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह 1447 हिजरी के जुल्हज शरीफ की 18वीं शब हज़रत सैयदना मुसलमानों के तीसरे खलीफा हज़रत ज़ुन्नूरैन जामिउल कुरान हज़रत सैयदना उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शब शहादत है। तो इस मुनासबत से कुछ ज़िक्र खैर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का। सहाबी इब्न सहाबी हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने खिलाफत में कहत पड़ा, बारिशें बंद, अनाज की तंगी, कहत में ये होता है। तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लोगों से फरमाया, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं पहुंचेगी यहां तक कि अल्लाह पाक तुम्हें इस कहत से नजात देगा। फिर जब अगला दिन हुआ तो इनके पास खुशखबरी देने वाला आ गया कि हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गंदुम ने कणक, गेहूं और सामान खुराक के 1000 ऊंट आ रहे हैं। क्या आप ताजिर थे ना। फिर जब हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास गंदुम, कणक, ऊंट, गेहूं और दीगर खाने की चीज़ों के 1000 ऊंट आए, तो अगले रोज ताजिर लोग आपकी खिदमत में हाजिर हो गए, दरवाजे पर दस्तक दी, आप बाहर तशरीफ लाए, उनसे पूछा कि कैसे आना हुआ। तो कहने लगे हमें मालूम हुआ है कि आपके गंदुम और दीगर अशिया के 1000 ऊंट आए हैं, आप वो हमें बेच दें ताकि मदीना मुनव्वरा के ज़रूरतमंदों पर रिज़्क़ की वुसअत हो जाए। हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने इरशाद फरमाया, अंदर आ जाओ। वो लोग अंदर गए तो आपने इनसे पूछा, तुम लोग मुल्क शाम के भाव के मुताबिक क्या नफ़ा दोगे? उन्होंने कहा 10 के 12, यानी 2 गुना नफा देंगे। आपने इरशाद फरमाया, मुझे इससे ज्यादा नफा मिल रहा है। ताजिरों ने कहा 10 के 14 ले लें। फरमाया मुझे ज्यादा मिल रहा है, उन्होंने कहा 10 के 15 ले लें। आपने फरमाया मुझे इससे ज्यादा नफा मिल रहा है। उन्होंने अर्ज किया, मदीने के ताजिर तो हम हैं, डीलर्स, बिजनेसमैन तो हम लोग हैं, आपको कौन ज्यादा नफा दे रहा है? हज़रत सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन जामिउल कुरान सैयदुल अस्खिया ने इरशाद फरमाया, मुझे 1 रुपये पर 10 रुपये मुनाफा मिल रहा है, तुम इससे ज्यादा दोगे? उन्होंने कहा हम इतना तो नहीं दे सकते। तो आपने फरमाया, ए ताजिरों की जमात, इस बात पर गवाह हो जाए कि मैंने ये तमाम अशिया मदीने के जरूरतमंदों के लिए सदका कर दी हैं, इनको डोनेट कर दिया मुफ्त। हजरत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैं जब रात को सोया तो ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नूर की चादर पहन रखी थी, मुबारक हाथों में नूर की छड़ी और पाँव मुबारक में जो नालैन शरीफैन थे, इनके तस्मे भी नूर के थे, नूरानी थे। मैंने अर्ज की, बे अबी अंता व उम्मी या रसूल अल्लाह, लक़द ताला शौक़ी इलैक, यानी मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف میرا شوق بڑھتا جاتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں جلدی میں ہوں۔ عثمان نے 1000 اونٹ کا بوجھ گندم، یعنی ایک اونٹ لدے ہوئے 1000 اونٹ گندم کے اور دیگر چیزوں کے صدقہ کیا ہے۔ اللہ کریم نے عثمان رضی اللہ عنہ کا یہ عمل قبول فرما کر جنتی حور سے ان کا نکاح فرما دیا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ تو یہ اسلام کی شان ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اسلام کے کیسے عظیم فرزند ہیں، اور کیسے اور صحابہ کی عظمت کے بھی کیا کہنے، ایسے سخی کہ تاریخ میں اس کی مثال نہ مل سکے۔ آپ ایمان لانے سے پہلے دور جاہلیت میں بھی آپ میں کچھ ایسی خوبیاں تھیں، جیسا کہ دور جاہلیت میں بھی اپنی قوم کے شریف اور عزت دار لوگوں میں شمار کیے جاتے تھے، شرفاء قریش میں سے تھے، اور زمانہ جاہلیت میں بھی زمانہ اسلام دونوں میں آپ تجارت کیا کرتے تھے، بزنس کرتے تھے۔ آپ کی طبیعت جمال آپ کے جلال پر غالب تھی، شفقت زیادہ تھی، غصہ کم تھا۔ یہی وجہ ہے کہ نہایت ہی شیریں کلام فرماتے، میٹھے بول بولا کرتے تھے، بہت ہی شفیق و مہربان تھے، یعنی اسلام سے پہلے بھی یہ ان خوبیوں کے مالک تھے۔ جاہ و حشمت، شان و شوکت کے مالک، نہایت ہی مالدار مگر شرم و حیا کے پیکر تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کی ذات مبارکہ تمام بری صفات سے پاک تھی، بلکہ جاہلیت کے دور میں بھی آپ ایسی با کمال صفات والے تھے کہ خود قریش کے لوگ بھی آپ سے بے پناہ محبت کیا کرتے تھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ پھر جب اسلام قبول کیا تو مزید مدینے کے 12 چاند لگے آپ کی سیرت کو۔ ماشاءاللہ حضور، یہ آج حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ نے ذکر مبارک کیا۔ اب میں یہ جو واقعہ سن رہا تھا، آپ نے حیا کا بھی ذکر کیا، ان کی شفقت کا بھی ذکر کیا، ان کی نرمی کا بھی ذکر کیا، اور ساتھ ہی سے ان کی سخاوت کا بھی ذکر ہوا۔ یہ 3 4 5 تو اوصاف آپ نے بھی واقعات میں بیان فرما دیے، اور دنیا کے کسی نفع پر ہاتھ رکھنے کے بجائے انہوں نے آخرت کے نفع پر انہوں نے ہاتھ رکھا۔ تو یہ ساری باتیں جو آپ نے بیان فرمائی ہیں، تو آج جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام یہ واقعات اور یہ باتیں سن رہے ہیں، تو اب مطلب کہ ایک غریب آدمی سخاوت کیسے کرے؟ ایک تو پہلے اس کا جواب ارشاد فرمائیے کہ غریب آدمی، اس کے پاس مال اسباب ہے ہی نہیں، تو کیا غریب آدمی بھی سخاوت کر سکتا ہے کہ اس کے اندر بھی سخاوت کی کوئی چیز ہوگی؟ بولا میں تو ہے ہی نہیں، نہ مال ہے نہ اسباب ہے، مجھے تو مہینہ پورا نہیں ہوتا، 20 25 تاریخ ہوتی ہے تو میرے کو ویسے ہی ادھار دودھ خریدنا پڑتا ہے، اب اس میں سخاوت کہاں سے کروں؟ تو ایک تو اس کو سخاوت وہ کہاں سے کرے، اور پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیا کے جس مرتبے پر فائز تھے، حیا کا وہ مرتبہ ایک عاشق عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے حاصل کر سکے؟ حضور اس پر ہماری تربیت فرمائیے۔ کچھ نہ ہونے کے باوجود سخاوت کرنے کی مثالیں یہ بھی ہمارے صحابہ کرام میں موجود ہیں۔ حضرت علی شیر خدا، سیدہ فاطمہ خاتون جنت، اور حضرت بی بی فضہ جو آپ کی خادمہ تھی رضی اللہ عنہم اجمعین، ان تینوں نے روزہ رکھا تھا۔ افطار کے وقت جو کچھ تھا وہی تھا، کوئی سائل آیا اس کو اٹھا کر دے دیا بغیر کھائے پیے، پھر روزہ رکھا، پھر کوئی قیدی آیا اس نے سوال کیا اس کو افطار کے وقت دے دیا، وہ بغیر کھائے پیے روزہ رکھا۔ قرآن نے ان کی تعریف کی اور آیت مبارکہ نازل ہوئی۔ ایک شان نزول اس کا یہ ہے۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور وہ اللہ کی محبت میں
यतीम मिस्कीन और कैदी को खाना खिलाते हैं। यतीम मिस्किन और कैदी को, यानी 3 दिन इन्होंने मुसलसल अपना इफ्तार का जो भी था वो दूसरों को पेश कर दिया। एक दिन यतीम, दूसरे दिन मिस्किन, तीसरे दिन यसीर यानी कैदी। यूँ भी सखावत होती है। फिर हदीस पाक में कि 1 दिरहम लाख दिरहम से बढ़ गया, ये ना 1 दिरहम लाख दिरहम से बढ़ गया, तो वो कैसे? तो इरशाद फरमाया कि किसी के पास 2 ही दिरहम हो, समझो 2 ही रुपये हो, और उसमें से 1 दिरहम यानी 1 रुपया खैरात कर दे, तो ये लाख दिरहम से यूं बन गया कि ये अपना जो भी इसके पास था उसका आधा राह खुदा में दे दिया। और लाख से यूं बढ़ा कि जिसके पास लाखों थे, मिसाल के तौर पर 10 लाख थे, उसमें से 1 लाख दिए, तो ये आधा तो ना हुआ ना 10 का, तो यूं आधे वाला बढ़ गया। तो यूं अल्लाह की राह में अगर देना चाहे तो आदमी दे तो सकता है, गरीब भी सखावत कर सकता है, खैरात भी कर सकता है, इसार भी कर सकता है। गरीब को नेकियों से महरूम नहीं, गरीब तो खुश नसीब है। गरीब तो जो वाकई गरीब साबिर, जिनकी तारीफ़ें कुरान हदीसों में आई हैं बाकायदा, कि वो 500 साल पहले मालदारों के मुकाबले में जन्नत में जाएंगे। इसमें वो गरीब शामिल नहीं है जो गिले शिकवे करते हैं और झूठ सच करके लोगों से माल बटोरते रहते हैं, ये शामिल नहीं है। साबिरीन फुकारा जो हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम ये समझें कि सखावत का ताल्लुक माल से नहीं दिल से है। अगर दिल हो तो गरीब आदमी भी सखावत कर लेगा, और दिल ना हो तो मालदार से भी सखावत नहीं हो पाती। हाँ, वो हदीस है, वो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का ना, कि बुजुर्गी बाअक्लस्त न बसाल, तमंगरी बदिलस्त न बमाल। बुजुर्गी उम्र से नहीं होती, इल्म और अक्ल से होती है। आलिम जवान है, बूढ़ा अनपढ़ है, तो वो जवान जो है ना यही फजीलत वाला है कि बुजुर्ग है, जो आलिम है। वो जो बुजुर्ग जिसको मतलब वो कोई आता जाता है नहीं दीन के मामले में, तो वो बुजुर्ग इन मानों कर नहीं है। उम्र में बुजुर्ग कहा जाता है हमारे यहाँ, लेकिन एक्चुअली ये बुजुर्ग वो बुजुर्ग नहीं है जिसको हम बुजुर्गान दीन में दाखिल करें। अच्छा, वो तवंगरी बदिलस्त, वही न बमाल, असल तवंगरी, असल मालदारी माल से नहीं है, दिल से। दिल का गनी हो, दिल का मालदार हो, तो वो हकीकत में मालदार है। वरना तो खजाना तो कारून के पास भी बहुत था, लेकिन कारून अपने खजाने समेत जमीन में धंस गया। माल से दवा मिल सकती है, शिफा नहीं खरीदी जा सकती। माल से दोस्त बहुत मिल जाते हैं, लेकिन माल से वफा नहीं खरीदी जा सकती। जिस दिन माल गया ना इधर से, तो दोस्त गया इधर से, ढूंढते रहो। या आपका दोस्त नहीं था, आपके माल का दोस्त था। इसी तरह जो ओहदेदार होते हैं, जो वज़रा या बड़े बड़े जो लीडर होते हैं, ये समझते हमारी बहुत डिमांड है, बहुत लोग हमको चाहते हैं। ओहदा छोड़ो, पता चलेगा कितने 20-100 होते, सलाम भी नहीं करेगा कोई। ये तो ये क्या है, सच्चा वाकया मेरे साथ हुआ है। मैं बाहर मुल्क की बात करता हूँ। कोई तरकीब थी मेरी ताल्लुकात, तो एक वजीर वजारत में भी देखा था, उसको उतर गया, फिर भी आना जाना था मेरा। तो वो अरब दुनिया की बात कर रहा हूँ मैं। तो उसने मुझे एक बार कहा कि पहले लोग मेरे पास बहुत आते थे, तो अब नहीं आते। तो गालिबन मैंने उसको यही कहा कि आप वजीर थे, आपके वजारत के पास आते थे, तब वो नहीं है, आप तो कहाँ से आएंगे। फफहम, बस समझो और गौर करो। इमामत पर हैं, इज्जत है, लोग हाथ चूमते हैं, इमामत से माजूल होंगे, लोग गली बदल जाएंगे। इस इमाम साहब ने ऐसा किया, इसको निकाल दिया गया। यानी अगर इस वजह से निकले, किसी वजह से, तो मसला और ख़राब। और कुछ भी ना हो, वैसे ही इमामत छोड़ दी, तब भी वो अट्रैक्शन नहीं रहता लोगों में कि वो मतलब कोई मान दे ज़्यादा। ये जनरल बात कर रहा हूँ, ऐसा होता है मतलब आमतौर पर।
नहीं भी होता बाजों के साथ, तो ओहदे को ज़्यादातर सलाम, लेकिन मजहबी ओहदे पर फिर भी इज्जत मान बाकी रहता है। जैसे उलमा का मान, बुजुर्गों का मान, मशाइख का मान, कि जाने के बाद भी दुनिया से लोग उनका मज़ार बनाते हैं, इसाले सवाब करते हैं, उर्सें करते हैं, धूम धाम, मतलब उनकी शोहरत इसाले सवाब की रेल पेल। लेकिन बड़े दुनियावी ओहदेदारों को कोई नहीं पूछता होता, जानने के बाद आहिस्ता आहिस्ता लोग भूल जाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। आज जैसे कि हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की यौम शहादत है, आइए एक और मनकबत भी सुनते हैं। तकदीर से मुझको सहाबा की सनाखानी मिला है, फैज़ उस्मानी मिला है, फैज़ उस्मानी। नबी के नूर दो लेकर वो ज़ुन्नूरैन कहलाए, नबी के नूर दो लेकर वो ज़ुन्नूरैन कहलाए। उन्हें हासिल हुई यूं कुर्बते महबूब रहमानी, उन्हें हासिल हुई यूं कुर्बते महबूब रब्बानी। तुम्ही को जामे कुरान का हक ने दिया मनसब, तुम्ही को जामे कुरान का हक ने दिया मनसब अता। कुरान को करके जमा की उम्मत को आसानी अता, कुरान को करके जमा की उम्मत को आसानी। और नबी ने तेरे बदले बैअते रिज़वा में की बैअत, नबी ने तेरे बदले बैअते रिज़वा में की बैअत। कहा कुरान ने दस्ते नबी को दस्ते यज़दानी, कहा कुरान ने दस्ते नबी को दस्ते यज़दानी। और हम उनकी याद में धूमें मचाएंगे क़यामत तक, हम उनकी याद की धूमें मचाएंगे क़यामत तक। परे हो जाए जल कर खाक सब आदाए उस्मानी, परे हो जाए जल कर खाक सब आदाए उस्मानी। इमामुल अस्किया कर दो अता ऐसा सखावत का, इमामुल अस्किया कर दो अता ऐसा सखावत का। कनाअत हो इनायत दे न दौलत की फरावानी, कनाअत हो इनायत दे न दौलत की फरावानी। मुझे अपनी सखावत के समंदर से कोई कतरा, मुझे अपनी सखावत के समंदर से कोई कतरा, मुझे अपनी सखावत
کے سمندر سے کوئی قطرہ عطا کر دو، نہیں درکار مجھ کو تاج سلطانی عطا کر دو، نہیں درکار مجھ کو تاج سلطانی۔ علو شان کا کیوں کر بیان ہو آپ کی پیارے، علو شان کا کیوں کر بیان ہو آپ کی پیارے، حیا کرتی ہے مولا آپ سے مخلوق نورانی، حیا کرتی ہے مولا آپ سے مخلوق نورانی۔ سخن آ کر یہاں عطار کا اتمام کو پہنچا، سخن آ کر یہاں عطار کا اتمام کو پہنچا، تیری عظمت پہ ناطق اب بھی ہے آیات قرآنی، تیری عظمت پہ ناطق اب بھی ہے آیات قرآنی۔ ملی تقدیر سے مجھ کو صحابہ کی ثنا خوانی، ملا ہے فیض عثمانی، ملا ہے فیض عثمانی۔ عثمان غنی اللہ پاک کے سب سے پیارے پیارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر نبی کا ایک ساتھی ہے اور میرا جنت کا ساتھی عثمان ہے۔ اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا، محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا۔ ہر صحابی نبی جنتی جنتی، سب صحابیات بھی جنتی جنتی، چار یاران نبی جنتی جنتی، حضرت صدیق بھی جنتی جنتی، اور عمر فاروق بھی، جنتی جنتی، عثمان غنی، جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی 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 جنتی۔ 1447 ہجری کے ذوالحج شریف کی آج 18ویں رات ہے، اور مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ حضرت سیدنا عثمان غنی ذو النورین جامع القرآن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شب شہادت، شب عرس ہے۔ الحمدللہ ہم نے نیاز کی ترکیب کی ہے، آپ نے بھی نہ کی ہو تو کر لیجئے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ یہ ابھی جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا کلام سنا نا آپ نے، شہادت حضرت عثمان کی بے شک لسانی، یہ تھا نا اس میں؟ ہاں، تو میں ماضی میں چلا گیا۔ میں پہلے مشاعروں میں حصہ لیتا تھا دعوت اسلامی کے پہلے، نعتیہ مشاعرے، منقبتیہ، تو گجراتی میں، تو اردو میں بھی کلام لکھتا تھا، کبھی گجراتی میں لکھتا تھا۔ تو گجراتی میں ہم کو یہ مصرع طرح ملا تھا، شہادت حضرت عثمان نی بے شک چھ لاسانی۔ تو اس پر اردو پر اب یہ مجھے بھول گیا ہوں کہ اردو میں لکھا تھا یا گجراتی میں لکھا تھا، اور بعد میں اردو میں اس کو میں نے کنورٹ کیا۔ یہ میں نے کہا ایک تاریخی بات ہے میرے لیے، بہت پرانی بات ہے الحمدللہ۔ اچھا، ایک روایت بخاری شریف کی عرض کر دوں، جہاں یہ مالداری اور دل سے مالدار ہونا، اور یہ بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مالداری
माल की कसरत यानी बहुत सारा माल होने से नहीं, बल्कि मालदारी दिल का गनी यानी दिल का मालदार होना है। तो वही वो तवंगरी बदिलस्त नबा माल, समझे। इसी हदीस को शेख सादी रहमतुल्लाह ने अपने अल्फाज में बयान किया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ये वहाँ एडजस्ट करनी है कि जहाँ इसका बयान हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास क़ादरी दामद बरकातुहुल आलिया गौसे पाक का मुरीद बनाते हैं, और गौसे पाक के मुरीदों की क्या किस्मत है, सुभान अल्लाह। गौसे पाक फरमाते हैं मेरा मुरीद तौबा किए बगैर नहीं मरेगा, सुभान अल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत बैच से पहले तौबा भी करवाते हैं, और सच्ची तौबा करने वाला गुनाहों से पाक हो जाता है। हदीस पाक में इरशाद हुआ अत्ताइबु मिन ज़म्बि कमन ला ज़म्ब लहू, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसा उसने गुनाह किया ही नहीं। अमीर अहले सुन्नत से दरख्वास्त है कि हमें तौबा भी करवाएं। हाजरीन और नाजरीन जो बैत करना चाहें उनको बैत भी करवा लें, जो तालिब होना चाहें उनको तालिब फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तौबा करता हूँ मैं अपने तमाम पिछले गुनाहों से, और आइंदा अल्लाह और रसूल की नाफरमानी नहीं करूँगा। मुरीद होता हूँ मैं आपका और आपके ज़रिए सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह का ऐ अल्लाह पाक मुझे जनाबे गौसे आज़म के गुलामों में कबूल फरमा, और क़ादिरी रज़ावी सिलसिले की बरकतें नसीब फरमा। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मदनी चैनल के नाजरीन, माशाअल्लाह आज यौम उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के तौर पर भी हमने मदनी फूल लिया। अगर आपने भी नियाज नहीं की, फातिहा नहीं किया, इसाले सवाब नहीं किया, तो आपसे भी दरख्वास्त है कि आप भी इसाले सवाब की तरकीब ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह इसकी खूब बरकतें भी नाजिल होंगी इंशाअल्लाह। अब आप मदनी चैनल के दीगर प्रोग्राम देखिए। हमारा यहाँ सिलसिला जारी है। आज हमारे मुदर्रिसीन और कारी साहिबान बगैर लाइव होंगे, मगर अमीर सुन्नत से डायरेक्टली सवाल जवाब का सिलसिला होगा। इनको ये अलग खुशी होती है। चले सल्लू जी। आज मैं आया ना, तो जैसे कि वो तो केबिन नहीं ना, मैं समझ गया जी इनकी जो यूँ था ना झूमना झामना, तो ये कांच रुकावट बना हुआ था कल तक। गिलास, आज गिलास हटा, ये मूड में आ गए है ना। आज वो ना तीसरा दिन है, थकन होती है।
ابھی اب مدنی چینل کے ناظرین جو جوش و خروش تو دیکھ رہے ہیں، ابھی ہم اب یہ لائف ختم ہونے پر یہ جوش و خروش ہے. واقعی یعنی کہ اب ہم ہوں گے اور امیر سنت ہوں گے. 2 دن اب ہٹ جاؤ، اے مادی جا کے ناظر بیچ میں سے ہٹ جاؤ، اب ہم ہیں اور ہمارا امیر سنت ہے. ٹھیک ہے، چلے پھر آپ بیچ میں نہ رہیں، آپ اور پروگرام دیکھیں یا بھی امیر سنت کو دیکھتے رہیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. And the commands of Allah, the Sunnah and the commands of Allah, the Sunnah and the commands of Allah. Here it is, Madani Muzakara.